मोज़ज़ कतन को अस्सलाम वालेकुम। तासो गोरे लग्या जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शातने वीडियो के रिलेटिव प्रोनाउन whose as subject and object in present continuous tense के ज़कड़ी दी और नून बा relative pronoun which as subject and object in present continuous tense के बाद स्टार्ट करो। मोज़ज़ कतन को दा वीडियो दहार क्लास तालिब इल्म कागा रेगुलर वी या प्राइवेट पासानी सरा इंग्लिश या इंग्लिश ग्रामर दकावला इसी राजी ची शुरू यकड़ो। Structure number nullum. The use of which as subject and object in present continuous tense. The which इस्तेमाल पतोगा the subject और object पर present continuous tense के which the WH word या टके हम वाई और the WH family सखा which या टके या word दा which used in two ways which पदवा तरीकों या पदवा डावला बांधे इस्तेमालेगी। अवलने नंबर बांधे अफर्मेटिव मस्बत द मस्बत मतलब द पासाना मानो के आगा सेंटेंस या जुमला चे सवालिया हम नवी और मनफी हम नवी नगता मस्बत वाई। अफर्मेटिव पर जुमला की अक्सर द जुमले पमियान या पमियांस के लगेगी। कल कल विच द जुमले पर स्टार्ट पर शुरू के हम लगेगी और सीधा कल पर शुरू के वो लगेगी नो ब्या बद देश कुम स्ट्रक्चर द दाबम द अफर्मेटिव वाला द मस्बत वाला भी निशानी अदा द छे द विच न बाद बा सब्जेक्ट भी यानी के हेल्पिंग वर्ब बनवी। नंबर 2 इंटरोगेटिव सवालिया सवालिया ख्वास से हम गफ्तास होता मालूमात की यानी कि दिवशी बारब किसी पुख्ता न कहे या तेरे मालूमात तक या सवाल पे वो कहे नो देता सवालिया भाई। तो सवालिया के विच एज सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट पदवाड़ और हालतों के विच द जुमले पर स्टार्ट की लगेगी या इस्तेमालेगी। विच कल सब्जेक्ट यानी कि फ़ाइल पतो गबांदी इस्तेमाल या ऑब्जेक्ट द मफूल पतो गबांदी इस्तेमाल नो पदवाड़ हालतनो या पदवाड़ो तरीकों सरबा द विच दे दबा द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट यानी कि पर शुरू सर के लगेगी। विच पर जुमला के सब्जेक्ट हम जोड़ेगी यानी कि विच दे द पर सेंटेंस या जुमला के सब्जेक्ट हम राजी और ऑब्जेक्ट हम जोड़ेगी और द सेंटेंस या जुमला के ऑब्जेक्ट यानी कि मफूल हम तोड़ बांधिया तो बांधे हम इस्तेमालेंगे। स्ट्रक्चर यानी कि जोड़क बनावट द विच एज सब्जेक्ट पर जुमलों के विच ब आवल लगेगी यानी कि द जुमले पावल सर के ब विच लगेगी और ब्या ब हेल्पिंग वर्ब हेल्पिंग एच भी मतलब द हेल्पिंग वर्ब ब्या ब हेल्पिंग वर्ब इस्तेमालेगी और ब्या ब वर्ब लगेगी यानी कि ब्या ब मेन वर्ब लगेगी और देन बाद ब ब्या पाखिर की ऑब्जेक्ट यानी कि मफूल ब लगेगी और नेगेटिव की यानी कि चिकला सेंटेंस या जुमले न मनफी जोड़े हुए नेगेटिव जोड़े हुए नो ब्या ब एच वे हेल्पिंग वर्ब कोमके वर्ब न बाद ब ब्या नाट लगेगी यानी कि नाट बराजी दाची कला सेंटेंस या जुमला द सब्जेक्ट वाले भी नो ब्या ब द हेल्पिंग वर्ब न बाद ब ब्या नाट लगेगी। द विच एज ऑब्जेक्ट पर जुमलों के विच द जुमले पर स्टार्ट की लगेगी यानी कि कलच सेंटेंस या जुमला के विच ऑब्जेक्ट भी नो ब्या ब हम विच द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट के लगेगी सर के ब्या लगेगी और ब्या ब हेल्पिंग वर्ब लगेगी यानी कि कोमक्यो वर्ब लगेगी एच वी कोमक्यो वर्ब और ब्या ब सब्जेक्ट लगेगी
कोमकी वर्ब न बाद बा सब्जेक्ट लगेगी, फाइल ब लगेगी, और ब्या बा वर्ब लगेगी, मेन वर्ब लगेगी, और ब्या बा पा आखिर के ऑब्जेक्ट लगेगी। दा चिकला सेंटेंस या जुमला जोड़े और द ऑब्जेक्ट पर तो गया पर डावल बांधी से जोड़िए नो ब्या बा दाग स्ट्रक्चर या जोड़क दा तरीका। और नेगेटिव जुमला जोड़वलो द पारा चिकला विच एज ऑब्जेक्ट भी और ब्या सेंटेंस या जुमला त्रे नेगेटिव जोड़ा हुई नो ब्या बा द सब्जेक्ट न बाद बा नेगेटिव मनफी ब लगेगी, द सब्जेक्ट न बाद बा नेगेटिव लगेगी यानी कि नॉट ब लगेगी। मोजस का तुमको कलच रिलेटिव प्रोनाउन अफर्मेटिव के इस्तेमाल प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के नो ब्या बा विच एज सब्जेक्ट से यानी कि विच से द फाइल पर तो गया पर डावल बांधे सेंटेंस या जुमला जोड़े दा तरीका दा तो टोलो नवा अवल रिलेटिव प्रोनाउन आर रिलेटिव पी मतलब द प्रोनाउन अवल ब रिलेटिव प्रोनाउन लगी और सारा बदा कुछ सब्जेक्ट भी ऑब्जेक्ट भी दा हम सारा लगी ब्या प्लस एच भी यानी कि हेल्पिंग वर्ब कोमकी वर्ब लगेगी, यगन बाद ब्या प्लस वी वर्ब लगेगी, ब्या प्लस ऑब्जेक्ट ब लगेगी। नो दा तरीका द विच एज सब्जेक्ट चिकला सेंटेंस या जुमला त्रे जोड़ा हुई। विच कंट्री इज मोनोपलाइजिंग दोज मार्केट कुम मुल्क या कुम दौलत या कुम हैवाद फहग मार्केट बांधी इजारादारी कवी लगिया दा नो मोजस कतुन को दल्त चिदे विच कंट्री द सब्जेक्ट दे और द सेंटेंस या जुमले पर स्टार्ट के लगे दलेदा इज चिदे द हेल्पिंग वर्ब द कोमकी वर्ब द और मोनोपलाइजिंग चिदे द वर्ब दे और दोज मार्केट चिदे द ऑब्जेक्ट द नो मोजस कतुन को द तरीका द विच एज सब्जेक्ट चिकल सेंटेंस या जुमला तरे जोड़े नो पदे तरीका बांधी तरे जोड़ेगी। मोनोपलाइजिंग मतलब द इजारादारी कवल या प्रे कब्जा कवल या प्रे टैक्स लगावल नो दे मतलब द विच कंट्री इज नॉट मोनोपलाइजिंग दोज मार्केट कुम मुल्क या कुम दौलत वहाग मार्केट बांधी इजारादारी न कभी लगिया दा मोजस कतन को दल तचिदे द विच कंट्री द सब्जेक्ट दे देना बाद कोमकी वर्ब दा देना बाद नेगेटिव द मनफी दा और दल तफसील के हम लिखे ले दी चिकला विच पे सब्जेक्ट तो गई इस्तेमाल नो ब्या बाद हेल्पिंग वर्ब कोमकी वर्ब न बाद ब नाट लगेगी नो द कोमकी वर्ब द इज देना बाद नाट लगेगा लेगा द वर्ब दे और दोज मार्केट से दे द ऑब्जेक्ट द नो मोजस कतन को द से सेंटेंस या जुमला से रिलेटिव प्रोनाउन या रिलेटिव एडवर्ब के इस्तेमाल या सवालिया भी नो दा से सेंटेंस या जुमले आखिर तब दा क्वेश्चन मार्क लगावल दा हम जरूरी दा और ब्या चिकला दा से सेंटेंस भी पेवु वक्त इन वन टाइम सवालिया हम भी और मनफी नेगेटिव हम भी नो दा से सेंटेंस या जुमले आखिर तब दा क्वेश्चन मार्क लगावल दा जरूरी दा। विच पर्सन इज हेल्पिंग देम कुम कस द होगो या द हागोई कोमक कभी लगिया दा मोजस कतन को दलता है विच पर्सन से दे दा हम सब्जेक्ट दे अब द सेंटेंस या जुमले पर स्टार्ट के लगे दले देना बाद हेल्पिंग वर्ब दा देना बाद ब्या वर्ब दा और आखिर तक दे द ऑब्जेक्ट दा। विच पर्सन इज नॉट हेल्पिंग देम कुम कस या कुम सड़ा या कुम शख्स दहागे कोमक या मदद न कभी लगी आदा मोजस कतन को दल हम विच पर्सन से दे द सब्जेक्ट दे देना बाद कोमकी वर्ब दा देना बाद मनफी दा देना बाद वर्ब या आखिर तद्यम से दे द ऑब्जेक्ट था। अच्छा मोजस कतन को दल तचे दे कुम चे विच कंट्री दा या विच पर्सन दा
نو دلته چې کوم ویچ پرسن دی دا ډایرکټ ایکشن کوي په دیم باندې یا دا ویچ پرسن ډایرکټ کار کوي په دیم باندې نو په دې وجه ویچ پرسن چې دی دا سبجیکټ دی او دیم چې دی دا آبجیکټ تا نو معزز کتونکو ریلیټیو پروناون ویچ کله د ایز آبجیکټ یعنی کې د مفعول په توګه باندې استعمال سنټنس یا په جمله کې نو د داسې سنټنس یا د جملې جوړښت یا سټرکچر یا بناوټ به په دې طریقه باندې کېږي ریلیټیو پروناون آر ریلیټیو د پی پروناون ده اول به دا لګېږي بیا پلس دی نه بعد به ایچ هیلپینګ ده وی ورب ده هیلپینګ ورب کومکي ورب به لګېږي پلس بیا به سبجیکټ لګېږي یعنی کې فایل به لګېږي پلس وی ورب به لګېږي او بیا پلس آبجیکټ به لګېږي نو دا طریقه ده سنټنس جوړولو which boy are they requesting to help Ali هغه یا هغوی کوم هلک ته د علي سره مدد یا کومک کولو درخواست یا ریکویسټ کوي لګیا دی نو معزز کتونکو دلته چې ویچ بوای دی دا آبجیکټ ده مفعول ده دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد سبجیکټ دی دې نه بعد دا ورب دی یعنی کې ورب ون ده دې نه بعد پریپوزیشن ده هیلپ چې دی دا بیا ورب دی دا ورب ټو ده علي چې دی دا آبجیکټ ده نو دا طریقه ده سنټنس یا جمله د جوړولو چې کله ویچ ایز آبجیکټ استعمال وي نو معزز کتونکو په دې سنټنس یا په جمله کې چې دی دا دې چې دی دا ډایرکټ ایکشن کوي په ویچ بوای باندې یعنی کې دې چې دی دا ډایرکټ کار کوي په ویچ بوای باندې نو دې دپاره ویچ بوای چې دی دا آبجیکټ ده او دې چې دی دا یو خپل ریل سبجیکټ ده which boy are they not requesting to help Ali هغه یا هغوی کوم هلک ته علي سره د کومک یا د مدد کولو درخواست نه کوي لګیا دي نو معزز کتونکو دلته چې which boy چې دی دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده او دا آبجیکټ دی دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد سبجیکټ ده دې نه بعد نیګیټیو ده منفي ده دې نه بعد ریکویسټینګ ورب ده ورب ون ده دا پریپوزیشن ده او هیلپ چې دی دا ورب ټو ده او اخر ته چې دی بیا دا آبجیکټ دی علي چې دی دا آبجیکټ دی معزز کتونکو دا طریقه ده ډېره اسانه طریقه ده دا د ویډیو پای معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ انشاءالله مخکنی ویډیو کې به پریزنټ پرفیکټ ټینس به زده کوو تر هغه پورې د الله په امان